बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले खबर शामिल करें। वज़ीर आला मरीम नवाज के ज़ेरे सदारत इजलास टमाटर और प्याज समेत सब्जियों की काश्त बढ़ाने के लिए कोऑपरेटिव फार्मिंग मुतारिफ करवाने का फैसला। 5 से 10 काश्तकारों पर मुश्तमिल वेजिटेबल फार्मर ग्रुप को बीज, खाद, ड्रिप इरिगेशन पर सब्सिडी मिलेगी। वज़ीर आला मरीम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास में कोऑपरेटिव फार्मिंग मुतारिफ कराने का फैसला किया गया। पंजाब में 2000 एकड़ पर बेमौसमी प्याज और टमाटर की काश्त का प्रोजेक्ट लॉन्च किया जाएगा। ऑफ सीजन काश्त से पंजाब में 6 माह प्याज और टमाटर मुकामी तौर पर दस्तयाब होने से मसनूई महंगाई नहीं होगी। इजलास में काश्तकारों की सहूलत के लिए पंजाब भर में एग्रीकल्चर मशीनरी रेंटल सर्विसेज शुरू करने की मंजूरी दी गई। ट्रैक्टर, हार्वेस्टर समेत दीगर जदीद तरीन ज़राई मशीनरी काश्तकार को नो प्रॉफिट नो लॉस की बुनियाद पर किराए पर मैसर होगी। 67 से ज़ायद मुकामात और ज़राई मशीनरी के इंतखाब के लिए ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप कायम किया गया। वज़ीर आला मरीम नवाज ने सरकारी अराजी पर गंदम की बुआई यकीनी बनाने का हुक्म दिया। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब, वज़रा अज़मा बुखारी, आशिक हुसैन करमानी, चीफ सेक्रेटरी जाहिद अख्तर जमान और दीगर हुक्काम मौजूद थे। यहाँ पर बात करें मेन बागड़ियाँ रोड अरसा दराज से अवाम मसाइल का शिकार। सड़क पर मौजूद तजावुजात राहगीरों की राह में रोड़े अटकाने लगे। राहगीरों को ट्रैफिक जैम मसाइल का सामना है। मज़ीद अहवाल जानेंगे इब्राहिम कुरैशी से। इब्राहिम बताइएगा। बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ मेन बागड़ियाँ रोड पर, जहाँ पर मौजूद तजावुजात जो हैं वो अहले इलाका और राहगीरों के लिए काफ़ी ज़्यादा मसले का सबब बनते हुए नजर आते हैं। यहाँ पे राहगीर और इलाका मकीन जो है काफ़ी ज़्यादा शिकायत करते हुए नजर आते हैं तजावुजात माफिया के खिलाफ। उनका कहना ये है कि सड़क के बीचों बीच खड़ी रेहड़ियाँ जो है वो हमारी आमदोरफ्त में जो है काफ़ी ज़्यादा खलल डालती हैं, जिसके सबब हमारा मिनटों का सफ़र जो है वो घंटों में तब्दील हो जाता है। जबकि यहाँ पर जो ट्रैफिक के मसाइल हैं वो भी जन्म ले रहे हैं, जिसके सबब जो है काफ़ी ज़्यादा दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। उन राहगीरों का इंतज़ामिया से अपील करते हुए यही कहना है कि हम इंतज़ामिया से अपील करते हैं कि जिस तरह मरीम नवाज साहिबा की नई स्कीम आई है मॉडल रेडी बाजार, तो वो इस तरह जो है यहाँ पर भी जो है उस स्कीम का जो है वो इफ्तिताह करें, यहाँ पर भी जो है उस स्कीम को लेकर आएँ, ताकि जो है यहाँ पे रेडियों का सफाया हो और एक नज़्म ज़ब्त के साथ जो है वो रेडियाँ यहाँ पे लगती हुई नजर आए, जिसके सबब जो है यहाँ पे राहगीर और इलाका मकीन जो है वो अपना सफ़र जो है वो बाआसानी कर सके। उनका यही मुतालबा है इंतज़ामिया से कि जल्द अज जल्द जो है वो रेडी बानों को मुतबादिल जगह जो है वो फराम की जाए, क्योंकि यहाँ पे रेडी बानों के सबब जो है जो ट्रैफिक के मसाइल जन्म लेते हैं वो मसाइल जो है ख़त्म हो, क्योंकि यहाँ पे अक्सर जो यहाँ पे खरीदार होते हैं वो सड़क के बीचों बीच जो है वो अपनी गाड़ियाँ लगा के चले जाते हैं, जिसके सबब जो है वो अहले इलाका को राहगीरों को किसी बड़े हादसे का भी जो है वो एहतमाल रहता है। इसलिए उनका इंतज़ामिया से यही अपील है कि जल्द अज जल्द जो है वो उन तमाम मसाइल का जो है वो सद्देबाब किया जाए और यहाँ पे जो रेडी बान है उनको मुतबादिल जगह फराहम की जाए, ताकि यहाँ पे अहले इलाका और राहगीर जो है वो अपनी ज़िंदगी जो है वो सुकून से बसर कर सके और अपना रास्ता जो है वो बाआसानी जो है वो काट सके। जी ठीक है इब्राहिम कुरैशी, बहुत शुक्रिया आपका। जीटी रोड सिंहपुरा और गिरदोनवाह में तजावुजात की भरमार। ज़िले इंतजामिया तजावुजात को ख़त्म करवाने में नाकाम हो गई। सब्जी और फूड फरोश वालों की रेहड़ियों के दरमियान मौजूद होने से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर होने लगी है। मज़ीद अहवाल जानेंगे उमैर अफसल से। जी उमैर बताएगा। शहर भर में जो तजावुजात का मसला है वो संगीन हद तक शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ सिंहपुरा मंडी के बाहर। मरकजी शाहरा जो है वो शहर की है मसरूफ तरीन शाहराओं में इसका तस्वुर किया जाता है, लेकिन शाहरा के दोनों तरफ जो है वो सब्जी फरोश और फ्रूट फरोशों की जो रेहड़ियाँ हैं वो मौजूद है, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर हो रही है। दूसरी जानिब जो है वो पैदल चलने वाले मुसाफिर हैं, उन्हें भी खासी मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है। सब्जी मंडी के बाहर रेडी फरोश मौजूद होने से जो है वो ख़रीदार की जो तादाद है उसमें भी इजाफा होता है, जिसकी वजह से जो मुसाफिर हैं मेन और मरकजी शाहरा से गुजरने वाले मुसाफिर, उन्हें जो है वो ट्रैफिक जैम का सामना करना पड़ता है। दूसरी जानिब यहाँ पर मौजूद दुकानदार हजरात जिन्होंने फुटपाथ पर अपने कारोबार चमकाए हुए हैं, जिसकी वजह से पैदल चलने वाले शहरी जो हैं वो मरकजी शाहराह पर चलने पर मजबूर हैं, जिसकी वजह से किसी भी हादसे की जो वजह बन सकता है। इंतज़ामिया जो है वो 12 ऑपरेशन कर चुकी है, लेकिन किसी भी किस्म का कोई सद्देबाब नहीं कर सकी। शहरियों का तजावुजात ख़त्म करवाने के मुतालबे के साथ साथ मुतालबा है कि मरकजी शाहरा जो है इस पर शहरियों की आमदोरफ्त को यकीनी बनाने के लिए तमाम तर जो शहर की मरकजी शाहरा हैं उस पर रेडी फरोश जो हैं वो फ्रूट फरोश हैं उनका खात्मा भी किया जाए। इसके अलावा जो शहरियों का फिर फोर मुतालबा है कि सिंहपुरा मंडी के पास जो मरकजी शाहरा है उस पर भी सब्जी फरोश मौजूद है, उनके खात्मे के लिए सद्देबाब जो है वो किया जाए। जी ठीक है उमैर अफसल, बहुत शुक्रिया आपका। मुल्क भर में MD कैट के तहरीरी इम्तिहानात लाहौर समेत पंजाब के 12 शहरों में 26 इम्तिहानी मराकज़ कायम किए गए। मजमूई तौर पर 58,380 उम्मीदवार टेस्ट में बैठे। 40,364 लड़कियां और 18,016 लड़के शामिल थे।
شہر کے تمام امتحانی مراکز میں MD کیٹ کے تحریری امتحانات صبح 9:30 بجے سے دوپہر 1:30 بجے تک لیے گئے۔ والدین کی بڑی تعداد طلبہ کے ہمراہ امتحانی مراکز کے باہر موجود رہی۔ MD کیٹ کا امتحان دینے والے طلبہ اپنی کارکردگی پر خوش نظر آئے۔ چند نے معاملہ قسمت کے حوالے بھی کر دیا۔ پیپر اچھا ہوا ہے اور انتظامات بھی صحیح تھے، بہت پروفیشنلی سب کچھ ہینڈل کیا ہے ان لوگوں نے۔ پیپر اس بار بہت آسان ہے، لمس سے بہت ڈفرینٹ تھا اور بہت ایزی رہا ہے۔ اچھا تھا سارا ارینج بھی، جب ہم سو آئے تھے تو ہم فوراً سے اندر چلے گئے تھے، وہاں پہ بھی ہمیں کوئی رکاوٹ وغیرہ نہیں آئی۔ اس کے بعد ہم اندر چلے گئے، اندر بھی سارے وہ ڈفرینٹ سٹاپس پہ کھڑے ہوئے تھے اور وہ گائیڈ بھی کر رہے تھے، اور ہم ڈائریکٹلی اپنے روم کی طرف چلے گئے اور وہاں پہ سیٹنگ ارینجمنٹ بھی اچھی تھی۔ سرکاری کالجز کی 3616 اور پرائیویٹ کالجز کی 5025 سیٹوں کے لیے امیدواروں نے امتحانات دیے۔ سرکاری اور نجی میڈیکل اور ڈینٹل کالجز کے اسٹینڈرڈائز داخلے یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کرے گی۔ کیمرامین عباس بٹ کے ہمراہ اسفا فاطمہ، سٹی 42۔ گورنمنٹ میٹرنٹی اسپتال نیو کرول کی اپ گریڈیشن، صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کا نیو کرول گائنی اسپتال میں نرسری بلڈ بینک کا افتتاح، ہیپاٹائٹس NCD کلینکس کا بھی افتتاح کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے حکم پر صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر نے نیو کرول گائنی اسپتال میں نرسری بلڈ بینک، ہیپاٹائٹس اور NCD کلینکس کا افتتاح کر دیا۔ خواجہ عمران نذیر کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر اندرون لاہور تمام اسپتالوں کی اپ گریڈیشن شروع کر دی گئی ہے۔ نیو کرول ہسپتال میں نرسری بلڈ بینک سے مقامی سطح پر مریضوں کو بہتر علاج معالجہ فراہم ہو سکے گا۔ وزیر مملکت برائے خزانہ علی پرویز ملک کے اعزاز میں کھانے کا اہتمام کیا گیا۔ لیگی رہنما میاں راشد نے سلامت پورہ رہائش گاہ پر کھانے کا اہتمام کیا۔ MP اور پارلیمانی سیکرٹری ملک وحید نے خصوصی شرکت کی۔ وفاقی وزیر علی پرویز ملک نے اہل علاقہ کے مسائل سنے، موقع پر احکامات جاری کیے۔ وزیر مملکت برائے خزانہ علی پرویز ملک کی سلامت پورہ میں آمد ہوئی۔ علی پرویز ملک کے اعزاز میں کھانے کا اہتمام کیا گیا۔ لیگی رہنما میاں راشد نے سلامت پورہ رہائش گاہ میں کھانے کا اہتمام کیا۔ MP اور پارلیمانی سیکرٹری برائے خوراک ملک وحید نے بھی خصوصی شرکت کی۔ لیگی رہنما ساجد رؤف، میاں خرم منیر، قاسم بٹ اور دیگر بھی موجود تھے۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین سے سیکرٹری اطلاعات مسلم لیگ سینٹرل پنجاب خواجہ رمیز حسن کی ملاقات۔ صوبائی وزیر کے دفتر میں ہونے والی ملاقات کے دوران نوجوانوں کو بااختیار بنانے کے حوالے سے حکومتی اقدامات پر بات چیت کی۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت کا کہنا تھا کہ PTI کے نالائقوں نے اپنے دور اقتدار میں ملک کو معاشی بدحالی سے دوچار کیا، انڈسٹری کو تباہ کیا گیا، بے روزگاری اور غربت بڑھی، پنجاب میں ہر طرف لوٹ مار اور کرپشن کا بازار گرم تھا، تقرریوں اور تبادلوں کے نام پر اپنی جیبیں بھری گئیں۔ انہوں نے کہا کہ ترقیاتی منصوبوں کے نام پر لوٹ مار کی گئی۔ موجودہ حکومت نے صنعتوں کے فروغ، روزگار کے مواقع بڑھانے اور نوجوانوں کی ترقی کے لیے عملی اقدامات کیے۔ انہوں نے کہا کہ ٹیفٹا کے اداروں میں پہلی بار انٹرنیشنل سرٹیفیکیشن کے ساتھ ساتھ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور سائبر سیکیورٹی جیسے جدید کورسز کروائے جا رہے ہیں۔ آل پاکستان پیپر مرچنٹس ایسوسی ایشن کا ہنگامی اجلاس، صدر حسن رضا اور سینئر تاجر رہنما و محمد بشیر نے صدارت کی۔ اردو بازار گنپت روڈ کے تاجر قائدین بھی شریک ہوئے۔ میاں انجم نثار الائنس کی مکمل حمایت اور ووٹ کا اعلان کیا گیا۔ پاکستان پیپر مرچنٹ ایسوسی ایشن کا صدر حسن رضا اور سینئر تاجر رہنما باؤ محمد بشیر کی زیر صدارت ہنگامی اجلاس ہوا۔ چیئرمین الائنس میاں انجم نثار بھی موجود تھے۔ اجلاس میں لاہور چیمبر الیکشن کے حوالے سے لاہے عمل طے کیا گیا۔ قائدین نے لاہور چیمبر میں احد امین ملک سمیت PPP الائنس کے امیدواران کی مکمل حمایت کا اعلان کیا۔ ایزا میں پریزیڈنٹ آل پاکستان پیپر مرچنٹ، جن میں ہمارے ساتھ بہو جی بھی ہیں، سابقہ صدور بھی موجود ہے، جنرل سیکرٹری ہیں، حاضر جو ہماری ساری کابینہ اس ٹائم میاں انجم نثار صاحب کے ساتھ ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہماری جتنے بھی کابینہ اور جتنے بھی ہماری مارکیٹ کے ووٹ ہے، انشاءاللہ تعالیٰ جو ہمارا گروپ ہے پیاف کے ساتھ ہے۔ سینئر تاجر رہنما باؤ محمد بشیر کا کہنا تھا کہ ایپما قیادت میاں انجم نثار الائنس کے ساتھ کھڑی ہے۔ 23 اور 24 سپتمبر کو سیریل نمبر 16 سے 30 کے امیدواران ہی کامیاب ہوں گے۔ ہم سب جو ہماری پوری قیادت ہے، ہمارے پورے بازار کی موجودہ قیادت ہے، حقیقی معنوں میں یہ ہماری مارکیٹ کو لیڈ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم اپنا جو گروپ ہے وہ پورا میاں انجم نثار گروپ کو ووٹ دے گا۔ انشاءاللہ تعالی ہم ان کو جتائیں گے۔ سارے دوستوں نے آج یکجہتی کا مظاہرہ کیا۔ آج چھٹی والے دن بھی سب دوستوں کو یہ بات ناگوار گزری، اس کے باوجود اس ہنگامی طور پہ اکٹھے ہوئے اور انہوں نے آج بھرپور PPP الائنس کی بھرپور جو ہے وہ اپنا حمایت کا اعلان کیا۔ میں ان کا بہت مشکور ہوں۔
دیگر ممبران کا کہنا تھا کہ اردو بازار گنپت روڈ کے تاجر پیاس پائنیئر پروگریسو الائنس کے ساتھ ہیں۔ ہم یہ بات بہت کلیئرلی بتانا چاہتے ہیں کہ اردو بازار اور پیپر مارکیٹ میاں انجم نثار گروپ کا گھر ہے۔ ہم ملک احد امین صاحب کو فری سپورٹ کر رہے ہیں۔ ہم احسن جو ہمارا بھائی ہے، آصف محمود صاحب کا بھائی ہے، وہ ہم اس کو بھی بھرپور سپورٹ کر رہے ہیں، ان کے پورے پینل کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ اجلاس میں سابق صدر ایپما امجد حسین بلو، وائس چیئرمین آل پاکستان پیپر مرچنٹ شبیر ہیرا بٹی، سینئر نائب صدر شرافت حسین، جنرل سیکرٹری ملک وکاس نے شرکت کی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ سعید احمد، سٹی 42 لاہور۔ میڈیکل کالجز میں داخلے کا امتحان، کمشنر لاہور کے امتحانی مراکز کے دورے، ڈی سی لاہور سعید موسیٰ رضا بھی ہمراہ تھے۔ کمشنر زید بن مقصود نے پنجاب یونیورسٹی، ایجوکیشن یونیورسٹی اور کینٹ امتحانی مراکز کا دورہ کیا۔ میڈیکل کالجز میں داخلے کے لیے ایم ڈی کیٹ کے تحت امتحانات ہوئے۔ کمشنر لاہور نے امتحانی مراکز کے گرد امتحانی پروٹوکولز کے مطابق انتظامات کا جائزہ لیا۔ ایم ڈی کیٹ امتحانی مراکز کی حدود میں دفعہ 144 نافذ رہی۔ غیر متعلقہ اشخاص کا داخلہ سختی سے بند رکھا گیا۔ امتحانی مراکز کے گرد انتظامیہ کی طرف سے ایس او پیز کے مطابق تمام تر انتظامات کو یقینی بنایا گیا۔ انسپیکٹر رینک پر ترقی پانے والے 53 افسران کو رینک لگانے کی تقریب آئی جی پنجاب نے سینئر افسران کے ہمراہ افسران کو انسپیکٹر عہدے کے رینک لگائے۔ سینٹرل پولیس آفس میں ہونے والی تقریب میں آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے سینئر افسران کے ہمراہ افسران کو انسپیکٹر عہدے کے رینک لگائے۔ پرموٹ ہونے والے انسپیکٹرز کے والدین، بچوں اور اہل خانہ کی بڑی تعداد نے تقریب میں شرکت کی۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور سینئر پولیس افسران کے ترقی پانے والے انسپیکٹرز اور ان کے اہل خانہ کو مبارکباد دی۔ گزشتہ روز پروموشن بورڈ کے اجلاس میں 110 سب انسپیکٹرز کو انسپیکٹرز کے عہدے پر ترقی دی گئی تھی۔ آئی جی پنجاب کا کہنا تھا کہ رواں سال 600 سب انسپیکٹرز، 700 اے ایس آئیز، 800 ہیڈ کانسٹیبل سمیت مختلف عہدوں پر 2000 سے زائد ترقیاں دیں گے۔ ایڈیشنل آئی جی پنجاب سلطان احمد چودھری، ڈی آئی جی ہیڈ کوارٹرز احسن یونس، ڈی آئی جی اسٹیبلشمنٹ 1 سلیمان سلطان رانا، ڈی آئی جی اسٹیبلشمنٹ 2 کیپٹن ریٹائرڈ لیاقت علی ملک موقع پر موجود تھے۔ امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کا الیکٹرک موٹر سائیکل بنانے والی فیکٹری زپ ٹیکنالوجیز کا دورہ، امریکی سفیر اور امریکی کونسل جنرل نے الیکٹریکل موٹر سائیکل بھی چلائی اور خوب محسوس ہوئے۔ سفیر ڈونلڈ بلوم اور کونسل جنرل کرسٹن ہاکن نے زپ ٹیکنالوجیز میں الیکٹرک بائک کے شو روم، ورک شاپ، بیٹری اسٹیشن اور سٹور روم کا دورہ کیا۔ ڈونلڈ بلوم کا کہنا تھا کہ ہوائی آلودگی سے بچاؤ کے لیے الیکٹرک بائکس کسی تحفے سے کم نہیں۔ پاکستان میں جدید ٹیکنالوجی کی الیکٹرک بائکس دیکھ کر اچھا لگا۔ And it's exciting because it represents the future of transportation, we think, both here in Pakistan and around the world. So there's opportunities for exports as well. We know in the United States that startup businesses like Zip Technologies, small and medium enterprises. زپ ٹیکنالوجیز کے کو فاؤنڈر لئیک چغتائی کا کہنا تھا کہ بائک کی قیمت نہایت مناسب ہے اور فل بیٹری چارج ہونے پر 70 سے 80 کلومیٹر چلنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ موٹر سائیکلیں، الیکٹرک موٹر سائیکلیں آپ جانتے ہیں عام موٹر سائیکلوں کی نسبت ہماری موٹر سائیکلیں بالکل ان کے پیٹرول موٹر سائیکل کی برابر کی قیمت کی ہیں۔ یعنی یہ جو موٹر سائیکل آپ دیکھ رہے ہیں میرے پیچھے کھڑی ہے، یہ ہونڈا 125 کے لیول کی ہے اور اس کی قیمت اس سے کم ہے۔ یہ موٹر سائیکل خریدنے میں بھی سستی ہے اور چلانے میں بھی پیٹرول کی نسبت کہیں زیادہ سستی ہے۔ زپ ٹیکنالوجیز کی جانب سے بیٹری تبدیلی کے 2 اسٹیشنز بھی بنائے گئے جہاں سے صارفین ڈیٹ بیٹری دے کر چارج بیٹری حاصل کر سکیں گے، جس کی ماہانہ سبسکرپشن فیس ہوگی۔ کیمرامین احمد علی کے ساتھ ابو بکر شیخ، سٹی 42۔ پاکستان کے پہلے قومی یوتھ شاعری مقابلوں کا اختتام ہو گیا۔ پاکستان میں امریکی مشن کے تحت ہونے والے مقابلوں کے 2 فاتحین واشنگٹن کے کینڈی سینٹر میں ہونے والے مشاعرے میں شریک ہوں گے۔ نوجوان شعراء نے اردو شاعری کے ذریعے خوبصورت پیغام دیا تو انگریزی شاعروں نے بھی حاضرین محفل سے خوب داد وصول کی۔ فائنل مقابلوں میں جیتنے والے 2 شاعروں کا کہنا تھا کہ مقابلے سے سیکھنے کو بہت کچھ ملا۔ امریکی کونسل جنرل کے پبلک افیئرز آفیسر سندیپ پال کا کہنا تھا کہ امریکی مشن پاکستان میں نوجوانوں کے لیے ہمیشہ کام کرتا ہے۔ پاکستانی پوئٹس کو پلیٹ فارم دینا چاہتے ہیں۔ کلچرل ڈپلومیسی ایک وہ ایریا ہے جس میں ہم بہت کام کرتے ہیں یہاں پاکستان میں۔ یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ کلچرل ڈپلومیسی کے ذریعے ہم جو رشتے ہیں امریکہ اور پاکستان کے بیچ ان کو زیادہ مضبوط کرنا چاہتے ہیں۔ امریکی فنڈڈ پروگرام میں 1400 سے زائد شاعروں نے حصہ لیا۔ مجھے لکھنے کا شوق شروع سے تھا لیکن میں نے لکھنا روک دیا ہوا تھا، لیکن مجھے دوبارہ سے موٹیویشن ملی ہے اس
प्रोग्राम की वजह से एंड आई एम गोना राइट मोर. इट वाज इनक्रेडिबल. हम इतने ज़्यादा डिफरेंट अच्छे पोइट से हम मिले और आपस में वी लर्नड अ लॉट फ्रॉम ईच अदर एंड आई एम वेरी एक्साइटेड टू सी व्हाट हैपेंस इन द फ्यूचर. 10 माहिर जजेस ने उर्दू और अंग्रेजी के बेहतरीन शायरों का चुनाव भी किया. 5 माह के दौरानिये में आर्टिस्ट और शायरों ने नौजवानों की सलाहियतों को निखारने का बेड़ा भी उठाया. कैमरामैन मोहम्मद एहसन के साथ बसाम सुल्तान, सिटी 42. बुक स्टूडियो और दी फार्मा नाइट स्कूल के इश्तराक से मुकाबला खताती दी नॉलेज ऑफ आर्ट अकेडमी ने एहतमाम किया. मुकाबला खताती ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से हुआ. जज के फाइज सीनियर आर्टिस्ट जाहिद अशरफ और मिस नीलोफर ने अदा किए. डायरेक्टर कच्ची आबादी कॉलोनीज डिपार्टमेंट बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब सईद हमाद बिन हामिद मेहमान खसूसी थे. आर्ट अकेडमी के ज़ेरे एहतमाम दी बुक स्टूडियो और दी फार्मा नाइट स्कूल के इश्तियाक से ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से मुकाबले खताती का एहतमाम किया गया. मुकाबले खताती में जज के प्राइज सीनियर आर्टिस्ट जाहिद अशरफ और मिस नीलोफर ने अदा किए. फन्ना खतातों ने अपने फन के जौहर दिखाए. मेहमान खसूसी मिसेस नसीम रियाज ने मुकाबले खताती में शरीक आर्टिस्टों के फन को सराहाया. मीडिया कोऑर्डिनेटर बुक स्टूडियो आयजा वासिफ का कहना था कि आर्ट के हवाले से खताती के मुकाबलों का इनेकाद होता रहना चाहिए. Calligraphy is an art form like any other art forms that we have like painting etc. इसकी जो importance है वो है that it not only preserves the tradition and culture but also fosters creativity and creative collaboration और community spirit which is why book studio supports such initiative. और इसीलिए हम लोग आज यहाँ पे हैं to help people explore their talents and also preserve our cultural heritage. This place gave them an opportunity and this art is their inner power and spiritual strength and they put it on the board. I think it's these people are very special and they have that kind of art. मुकाबले खताती में पहली पोजीशन सोबिया लतीफ, दूसरी पोजीशन अनीका जबकि तीसरी पोजीशन फाइजा साबिर ने हासिल की. सीनियर आर्टिस्ट जाहिद अशरफ का कहना था कि ऐसी सरगर्मियां बच्चों की काबिलियत परखने के लिए अहम हैं. आर्ट कंपटीशन किया गया कैलीग्राफी में. अब इसमें सारे यंग टैलेंटेड आर्टिस्ट हैं और इनमें माशाल्लाह बहुत अच्छा और यूनिक और अपने स्टाइल में काम किया है और इस तरह के इवेंट तो बहुत ज़रूरी हैं. एक तो ये है कि टैलेंट सामने आता है, दूसरा ये है कि हौसला अफजाई हो जाती है यंग आर्टिस्ट जो अपकमिंग आ रहे हैं. मेहमानी ग्रामी शहरियार जोसेफ और मिस नसीम रियाज ने शुरा में सर्टिफिकेट और शील्ड्स भी तकसीम किए. कैमरामैन जमील अहमद के साथ अफशर रिजवान, सिटी 42 लाहौर. पंजाबी म्यूजिकल यूथ कल्चरल फेस्टिवल एंड अवार्ड शो का एहतमाम प्लाक एंड पंजाब कल्चरल एसोसिएशन ने एहतमाम किया. मुशीर वफाक वज़ीर इत्तलात सईद खुर्रम अब्बास नकवी, MP रुखसाना कोसर, नदीम पहलवान और दीगर शरीक हुए. पंजाबी म्यूजिकल यूथ कल्चरल फेस्टिवल एंड अवार्ड शो में मुशीर वफाक वज़ीर इत्तलात सईद खुर्रम अब्बास नकवी, MP रुखसाना कोसर, जनरल सेक्रेटरी मुस्लिम लीग नून लाहौर नदीम पहलवान ने शिरकत की. एडवाइजर गुन्ना पंजाब बुशरा मलिक, अदाकार लाइबा खान, DSP शहजादे गुलफाम, इंजीनियर सहर शरीक हुए. यानी ताहरा, सबा खान, यासिन गाजी, टिकटॉकर शेरू, पंजाब कल्चरल एसोसिएशन से ताल्लुक रखने वाले दीगर अफराद ने शिरकत की. फनकारों की जानिब से फन का मुजाहरा किया गया. गड़ी शाहू खानों के शौकीन अफराद ने खलीफा सज्जी का रुख कर लिया. बलूचिस्तान की सौगात शहरियों की पसंदीदा डिश बन गई. लाहौर के मारूफ पॉइंट खलीफा बलूची सज्जी पर शहरियों का रश दिखाई दे रहा है. इस हवाले से मजीद बात करेंगे तौकीर अकरम से. जी तौकीर, बताइएगा. बिल्कुल, बलूचिस्तान की मशहूर सौगात जो सज्जी है वो शहर लाहौर के अंदर भी मुतारिफ तो हो चुकी है लेकिन शहरियों की पसंदीदा सौगात बन चुकी है. मैं इस वक्त गड़ी शाहू में मौजूद हूँ खलीफा सज्जी में, जहाँ पर इतवार के रोज़ शहरियों की बड़ी तादाद सज्जी खाने के लिए यहाँ पर आई है और यकीनन हर फैमिली जो है वो इस चीज़ को बहुत ज़्यादा ना सिर्फ इंजॉय करती है बल्कि उनका कहना है कि ये एक ऐसी सौगात है जो आम डिशेस से मुख्तलिफ है. हमारे साथ फैमिलीज भी मौजूद है, उनसे बात करेंगे. अच्छा बेटा बताओ, क्या हाल है आपका? ठीक हूँ और खाना बहुत मजे का था. खाना बहुत मजे का था. क्या खाया आपने? सज्जी खाई है. कैसी लगी आपको? बहुत अच्छी. बहुत अच्छी लगी. आप बताओ, आपको कैसी लगी है? अच्छी लगी है, हमने फर्स्ट टाइम टेस्ट की थी. फर्स्ट टाइम टेस्ट की है. अच्छा, इतवार के रोज जो हैं वो फैमिलीज की बड़ी तादाद खाना खाने निकलती है, तो सज्जी में क्या खसूसी बात थी? सज्जी का बच्चे ये जो जंक फूड आजकल यूज कर रहे हैं, पिज्जा, शवारमा, बर्गर वगैरह, तो इन्हें हम अपना जो कल्चरल हमारा. जी ठीक है तौकीर, बहुत शुक्रिया आपका. इसी के साथ ही न्यूज स्टूडियो से फिलवक्त